बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहीं अनकहीं के साथ वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। पाकिस्तान के जौहरी तवानाई के सफ़र की कहानी। पाकिस्तान के एटमी टेक्नोलॉजी के सफ़र का आगाज़ 1950 में अमेरिका के एटम बराए अमन प्रोग्राम से हुआ। उस वक्त अमेरिका को जापान पर एटम बम गिराए हुए 5 साल गुजर चुके थे। अमेरिका ने इस प्रोग्राम का मकसद एटमी टेक्नोलॉजी को सारी दुनिया में फैलाना बताया था। 1956 में अमेरिका के जापान पर एटमी हमले के 11 साल बाद पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन का क़याम अमल में आया। एटॉमिक एनर्जी कमीशन के पहले चेयरमैन डॉक्टर नज़ीर अहमद मुकर्रर किए गए। वो तजर्बाती तबियात यानी एक्सपेरिमेंटल फिज़िक्स के माहिर थे। वज़ीर-ए-आज़म हुसैन शहीद सोहरवर्दी ने एटॉमिक एनर्जी कमीशन कायम किया था। कमीशन के अव्वलीन अरकान में नामियाती कीमिया यानी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के माहिर डॉक्टर सलीमुज़्ज़मान सिद्दीकी, जिनका ताल्लुक़ कराची यूनिवर्सिटी से है, डॉक्टर रज़ीउद्दीन सिद्दीकी, वो भी कराची यूनिवर्सिटी से थे, और रियाज़ियाती तबियात यानी मैथमेटिकल फ़िज़िक्स के माहिर थे। अमेरिका ने एटम फॉर पीस के प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान को पहला एटमी रिसर्च रिएक्टर, जिसकी गुंजाइश 5 मेगावाट की थी यानी 5 मेगावाट की थी, 1962 में दिया। इस रिएक्टर को पाकिस्तान एटॉमिक रिसर्च रिएक्टर का नाम दिया गया। डॉक्टर इशरत हुसैन उस्मानी पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के दूसरे चेयरमैन थे। उन्होंने नहायत दयानतदारी के साथ मिलने वाले हुकूमती वसाइल को मुस्तकबिल के साइंसदानों की तरबियत पर इस्तेमाल किया। 1964 में पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूक्लियर साइंस और टेक्नोलॉजी यानी पिंस्टेक कायम किया और सैकड़ों नौजवान पाकिस्तानी तलबा को न्यूक्लियर साइंस की तालीम हासिल करने के लिए मुल्क से बाहर भेजा। इससे कबल डॉक्टर नज़ीर अहमद ने भारी पानी तैयार करने के लिए एक मंसूबा बनाया था, लेकिन उसे मुल्क के मिर्ज़ाई वज़ीर ख़ारजा सर ज़फ़रुल्लाह ख़ान की तरफ से मुस्तरद कर दिया गया कि हमारी एटमी तवानाई एटमी हथियारों के लिए नहीं होगी। 1958 में डॉक्टर नज़ीर अहमद ने यह मंसूबा पेश किया था कि मुल्तान के करीब भारी पानी यानी हैवी वाटर का एक प्लांट लगाया जाए, जो रोज़ाना 50 लीटर या किलोग्राम भारी पानी तैयार करे। इस दौरान मिर्ज़ाई डॉक्टर अब्दुलसलाम और मुनीर अहमद ख़ान ने पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन में शमूलियत इख्तियार की। डॉक्टर इशरत हुसैन उस्मानी, जो डॉक्टर IH उस्मानी के नाम से मशहूर थे, 1960 में चेयरमैन पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन बने और उन्होंने 1962 में मुल्तान में हैवी वाटर प्रोडक्शन रिएक्टर कायम कर दिया और इस मकसद के लिए मुकामी खाद साद फैक्ट्री से मदद हासिल की। 1964 में पेंस्टेक गायब हो चुका था कि हुकूमत पाकिस्तान ने बिजली तैयार करने वाले पहले न्यूक्लियर प्लांट की 1965 में कनाडा की फर्म कैनेडियन जनरल इलेक्ट्रिक से मुआहदा किया। 1965 से 1971 तक इस प्लांट की तैयारी का मुआहदा हुआ। इसके लिए 600 साइंसदान तरबियत हासिल करने के लिए बैरून मुल्क गए। बरतानिया की एटॉमिक एनर्जी अथॉरिटी ने एक कम पैदावार का रीप्रोसेसिंग प्लांट देने का वादा किया, जिसमें 360 ग्राम सालाना यूरेनियम तैयार करने की सलाहियत थी। 1973 में एटॉमिक एनर्जी कमीशन ने पंजाब में यूरेनियम के बड़े ज़खायर का इंकशाफ किया, तो ईंधन का मसला किसी हद तक हल हुआ। 1971 में पाकिस्तान के दो लख्त होने के बाद पाकिस्तान की एटमी पॉलिसी तब्दील हो गई। 137 मेगावाट का कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट वेपन ग्रेड यूरेनियम या प्लूटोनियम तैयार करने के काबिल हो गया। इसी दौरान फ्रांस ने चश्मा पावर प्लांट के लिए प्लूटोनियम सेपरेशन प्लांट देने का वादा किया, लेकिन भारत ने 1974 में एटमी धमाका किया तो फ्रांस ने आलमी पाबंदी का बहाना बनाकर पाकिस्तान को वो रीप्रोसेसिंग प्लांट देने से इनकार कर दिया और 1976 में कनाडा ने कैन्यूब को एटमी ईंधन की फराहमी रोक दी।
کراچی نیوکلیئر پاور پلانٹ سے بجلی کی تیاری رک گئی۔ اس موقع پر اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے کہا کہ بھارت کو اس دھماکے کی بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ اس نے پاکستان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی۔ اس کے اس اقدام سے خطے میں خطرات بڑھ گئے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ پاکستان کا ایٹمی پروگرام پرامن مقاصد کے لیے ہے۔ یہی وہ وقت تھا جب ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا عزم کیا اور پروجیکٹ 706 کا آغاز ہوا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ہالینڈ سے بلایا گیا۔ وہ دھاتیات کے ماہر تھے، یعنی میٹلرجسٹ، اور 4 سال تک ایک نیوکلیئر فیول کمپنی یورینکو میں کام کر چکے تھے جو یورینیم انریچمنٹ کا کام کرتی تھی۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے اپنے علم کی بنیاد پر گیس سینٹریفیوج کا منصوبہ پاکستان کے لیے تیار کیا۔ 1976 میں قائم ہونے والی کہوٹا ریسرچ لیبارٹری کا نام ان کی کامیابی کے نتیجے میں بدل کر خان ریسرچ لیبارٹری رکھ دیا گیا۔ یہاں ہائیلی انریچڈ یورینیم یعنی HEU اور پھر پلوٹونیم تیار کیا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے اس منصوبے کا نام پروجیکٹ 706 رکھا تھا۔ پاکستان میں سیاسی تبدیلیاں آتی رہیں اور جمہوریت کی جگہ مارشل لا آ گیا، لیکن نیوکلیئر پروگرام جاری رہا۔ 1985 میں امریکہ نے پریسرل ترمیم کے ذریعے پاکستان پر پابندیاں لگانا چاہیں، کیونکہ امریکہ کو معلوم ہو چکا تھا کہ پاکستان ایٹم بم تیار کرنے کے مرحلے تک پہنچ گیا ہے۔ دراصل 1984 میں ہی پاکستان ایٹم بم تیار کر چکا تھا۔ 1980 کی دہائی میں پاکستان نے کولڈ ٹیسٹ کی ایک سیریز مکمل کر لی تھی، یعنی سرد تجربات، جس میں نیوکلیئر آلات کو بارودی مواد کے بغیر استعمال کیا گیا تھا۔ 1980 سے اگلی دہائی میں پاکستان نے اس قسم کے 20 تجربات مزید کیے۔ امریکیوں کا دعویٰ ہے کہ 26 مئی 1990 میں چین میں پاکستان کے کچھ سائنسدان گئے اور وہاں پر انہوں نے پاک 1 کا پاکستان کا پہلا ایٹمی دھماکہ لوپ نور ٹیسٹ سائٹ پر کیا۔ یہ ایونٹ نمبر 35 تھا اور اس میں یورینیم امپلژن بم استعمال ہوا۔ 1990 میں پاکستان کے پہلے ایٹمی دھماکے کے لیے ٹیسٹ سائٹ کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ جگہ کے لیے جنوب مغربی بلوچستان کے علاقے راسکو ہل کا انتخاب کیا گیا۔ وزیر اعظم نواز شریف مئی 1998 میں وسطی ایشیا کے دورے پر تھے کہ 11 مئی کو پاکستانی سیکریٹری خارجہ شمشاد حسین نے انہیں اطلاع دی کہ بھارت نے 5 ایٹمی دھماکے کر دیے ہیں۔ اب پاکستان کے لیے اس کا جواب دینا ضروری ہو گیا تھا۔ پاکستانی وزیر خزانہ سرتاج عزیز جوابی ایٹمی دھماکوں کے حق میں نہ تھے۔ پاکستان نے بھارت کے ایٹمی دھماکوں کے جواب بھرپور انداز سے دیا۔ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا، 1978 میں کہا تھا کہ عیسائی، یہودی اور ہندو تہذیبوں کے پاس ایٹمی صلاحیت موجود ہے، جبکہ مسلمان اس کے بغیر ہیں، لیکن بہت جلد یہ صورتحال تبدیل ہونے والی ہے، اور یہ صورتحال تبدیل ہو گئی، لیکن عالمی اقتصادی ساہوکار پاکستان کو ان ایٹمی دھماکوں کی سزا آج تک دے رہے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور دوسروں تک بھی ہمارا پیغام پہنچائیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔